बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोकी टीवी। मैं हूँ आपका मेज़बान मलिक मोहम्मद सोकी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि ये सोसाइटियों में जो घपले होते हैं, और आज मैंने ज़हमत दी है जनाब प्यारे भाई जनाब शमशाद मागर साहब को। इन्होंने बहुत ज़्यादा सोसाइटियों पे काम किया है, और मैं आज इनसे पूछता हूँ कि ये जो ख़ासकर गौरी टाउन वाला कल परसों एक कोई CDA के सीनियर मजिस्ट्रेट साहब हैं, पहले भी उन्होंने एक 2.5 के 3 अरब रुपया उस पर डाला था जो गैर कानूनी थी। तो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, बड़ी मेहरबानी, ये ज़रा बताएं कि ये जो गौरी टाउन को सील किया गया है ये CDA के मजिस्ट्रेट साहब सीनियर मजिस्ट्रेट साहब ने, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए सोकी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। ये जो सोसाइटियाँ हैं ना, दर हकीकत एक ऐसा नासूर है जिसने आम आदमी के लिए बहुत मसाइल पैदा की हैं जी। सोसाइटियाँ तो बनी थी कि लोगों के लिए घर की छत की सहूलत हासिल करना आसान हो जाएगा। ये गौरी टाउन जो है ये पहले दिन से नासूर है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इसको CDA ने पहली दफ़ा सील नहीं किया, खरीदो फरोख्त पे पहली दफ़ा पाबंदी नहीं लगी। इससे पहले भी इसके ऊपर पाबंदी लगी थी और इसको सील कर दिया था। अब देखें, लोग वहाँ पे अरबों खरबों की वहाँ पे प्रॉपर्टी है लोगों की, मकानात बन चुके हैं, प्लाजे बन चुके हुए हैं। ये CDA को चाहिए था कि ये जब इसकी बुनियाद रखी जा रही थी, जब वहाँ माफिया अपने पंजे गाड़ रहा था, तो माफिया के जबड़ों को उस वक्त कंट्रोल करता, माफिया के जबड़ों के दांत जो है वो उस वक्त खट्टे किए जाते। लेकिन CDA जो है वारदात मुकम्मल होने देता है, फिर उसके बाद जो है वो एक्शन लेता है। अब सरदार आसिफ साहब हैं, सीनियर जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं CDA के, ये तो अब आए हैं। ये जो गौरी टाउन है इसको तो 20-25 साल हो गए वारदात करते हुए। ये अपना चौधरी अब्दुर्रहमान और राजा अली अकबर जो हैं, ये इनके गठजोड़ से ये शुरू हुआ था। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर इस पर जुडिशल कमीशन बने और जुडिशल कमीशन बन के ये बैठे कि CDA के वो कौन से अफसरान थे कि जब ये इलीगल यहाँ पे खरीदो फरोख्त हो रही थी, अब इनके पास ना NOC था ना लेआउट प्लान था, लेकिन धड़ाधड़ वहाँ काम जारी रहा। वो कौन से जिम्मेदारान हैं जिन्होंने अवाम का अरबों खरबों रुपया यहाँ पे डबो दिया? जिम्मेदार तो CDA है। ये CDA का काम था कि उस वक्त जाके वहाँ पे बोर्ड लगाते कि यहाँ ये धंधा नहीं हो सकता। लेकिन CDA बिल्कुल हमारी पुलिस की तरह है। हमारे आप पुलिस को 15 पे इधर उधर कॉल करें ना जब भी कोई मुश्किल वक्त हो, तो CDA जब तक लड़ाई झगड़ा खून खराबा ना हो जाए, पुलिस जो है पहुंचती नहीं। इसी तरह हमारा CDA है, इसी तरह हमारा नैब है। आप नैब को दरखास्त दें जी फलां सोसाइटी जो है बगैर LOP के बगैर NOC के वारदात कर रही है, वो नहीं जाएंगे जब तक कि वहां पे अवाम अपनों अरबों रुपया अपनी जमा पूंजी लौटा नहीं बैठेंगे। ना FIA हरकत में आएगी, ना नैब हरकत में आएगी, ना RDA हरकत में आएगी, ना CDA हरकत में आएगी, ना ही एंटी करप्शन इसका नोटिस लेगी। जब अवाम लुट फुट जाते हैं तो फिर ये अदारे हरकत में आते हैं। आखिर ये कौन सा कानून है कि मिसाल के तौर पे आपको पता है कि किसी ने फ्रॉडिया ने वहां बोर्ड लगा लिया है लूटने का, आप उससे पूछे कि भाई ये आपने दुकान किस कानून के तहत खोली है? आपके पास NOC है? आपके पास लेटर है कि ऐसा कि आप ये खरीदो फरोख्त कर सकते हैं? अब सीनियर मजिस्ट्रेट जो है सरदार आसिफ साहब, उनकी जो कोशिश है काविश है उसको तो खराज तहसीन पेश किया जा सकता है, लेकिन सरदार आसिफ साहब की जो कोशिश है वो ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर है। वो ये बिल्कुल ऐसे ही है कि बदनवानों के रेवड़ में एक दानेदार आदमी। अब पूरा CDA तो उनके साथ मिला है। अब आप मुझे ये बताएं कि इसी अदालत ने 3 अरब रुपया चौधरी अब्दुर्रहमान और चौधरी उस्मान पे डाला था। आपको याद है क्या वो 3 अरब रुपया रिकवर हुआ? इधर से उन्होंने 3 अरब रुपया उनके ऊपर जुर्माना किया, चौधरी उस्मान को गिरफ्तार किया और ऑर्डर किए चौधरी अब्दुर्रहमान को गिरफ्तार किया जाए, तो वो जाके अदालत से स्टे ले आए। अब वो जो इनका ऑर्डर था, वो जो साबका हुकूमत थी हमारी इमरान खान की, जो जिनका मंसूबा था कि हम दरख्त लगाएंगे और दरख्त लगाएंगे, तो उसकी रोशनी में उस ऑर्डर को देखा जाए तो चौधरी अब्दुर्रहमान और चौधरी उस्मान, बल्कि चौधरी उस्मान तो कुछ भी नहीं, चौधरी अब्दुर्रहमान जो बाजार बड़ा परहेजगार है जी, उसने अरबों रुपए मालियत के वहां से दरख्त काटे। ठीक है, तो जो सॉरी जिस पे वो जुर्माना भी हुआ था, वही बात मैं कर रहा हूं, जिस पे सरदार आसिफ साहब ने उसकी मंजी पेड़ी ठोकी। ठीक है, अब चूंकि अदालत में पेश हुआ था चौधरी उस्मान को हथकड़ी लग गई, तो मेन सरगना जो था जी, मेन डाकू जो था चौधरी अब्दुर्रहमान,
اس کو تو گرفتار ہی نہیں ہونے دیا گیا. وہ تو اس نے جا کے عدالت سے ضمانت کروا لی اور جناب اب تک کیس لٹ رہا ہے. 3 ارب روپیہ اگر قومی خزانے میں آ جائے, سی ڈی اے کے خزانے میں آ جائے تو سی ڈی اے کا فائدہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سی ڈی اے کے اہلکار بھی ساتھ مل جاتے ہیں, پھر وکلا جو ہے وہ ادھر ادھر کے راستے نکال دیتے ہیں, پھر عدالتیں جو ہیں وہ ان کو ریلیف دینے پہ مجبور ہو جاتی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ سردار آصف صاحب سے ہمیں کوئی گلہ نہیں, انہوں نے بڑا اچھا فیصلہ کیا, چونکہ پچھلے کوئی 1.5-2 ماہ سے بلکہ 6 ماہ سے وہاں پہ مسلسل احتجاج جاری ہیں. لوگوں کے پیسے لیے ہوئے, ان کو پلاٹ نہیں مل رہے, لوگوں کے جناب ہوا میں پلاٹ ہیں. اور پھر ایک نیا ڈرامہ, کبھی کہتے ہیں جی یہ چودھری عبد الرحمان نے لے لیا ہے, کبھی کہتے ہیں جی راجہ علی اکبر کے بیٹوں نے لے لیا ہے, کبھی چودھری عبد الرحمان ڈرامہ کرتا ہے جی میں نے چودھری عثمان کو دے دی ہے یہ زمین ساری. ٹھیک ہے, اب عوام کس کا گریبان پکڑے, عوام کہاں پہ جائیں؟ تو یہ بنیادی وجہ ہے کہ جناب سردار آصف صاحب نے وہاں پہ خرید و فروخت پہ پابندی لگا دی ہے. لیکن میں پھر سوکی صاحب آپ کی توسط سے گزارش کروں گا کہ اس مافیا کو جب کنٹرول کرنا ہے, جب یہ سوسائٹیاں شروع ہوں, اگر وہ راول پنڈی کی حدود میں ہے تو آر ڈی ایف موقع پہ پہنچے کہ بھائی جان آپ کو کس نے یہ رائٹ دیا ہے کہ لوگوں کے پیسے آپ بکنگ شروع کریں. اگر سی ڈی اے کی حدود میں ہے تو سی ڈی اے پہنچے کہ بھئی یہ لوٹ مار کا حق آپ کو کس نے دیا. سر سوری گل کٹنا تو بات کرتا ہوں کہ یہ اس میں تو کئی فیس بن گیا ہے. غوری ٹاؤن کے تو میں گزرا ہوں تو کئی فیس فلانا ہے فلانا ہے, تو یہ بالکل سوئے رہے ہیں جناب. یہ ایک ہی بندہ ہے ان کو مطلب ہے تھیل ڈالنے والا. نکیل اس سے کوئی نہیں ڈالی جائے گی, یہ میں آپ بتا دوں. ان کے دفاتر سیل ہوئے, خرید و فروخت پہ پابندی لگی ہے. آخر سردار آصف صاحب نے یہاں سے تبدیل ہو جانا ہے یا تبدیل کرا دیا جائے گا, ایسے بندے کو کہاں رکنے دیتے ہیں, یا تبدیل ان کو کرا دیا جائے گا. پھر مافیا ہوگا, مافیا کے ساتھی ہوں گے, پھر رقص میں سارا جنگل ہوگا. سمجھ گیا نا میری بات؟ تو یہ نکیل ڈالنے والی کوئی نہیں. یہ مافیا کہتا ہے کہ ایسی باتیں ہوتی رہتی ہیں اور یہ ہوتی بھی رہتی ہیں. یہ مافیا تو سپریم کورٹ کو چکر دے جاتا ہے. سردار آصف ان کے سامنے کیا بات ہے؟ لیکن سردار آصف صاحب نے جو ایکشن لیا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بطور ہمیں میڈیا پرسن کے ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. بالکل صحیح, کہ ان کا ایمان سلامت ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی قبر میں جانا ہے, کسی اور نے اپنی قبر میں جانا ہے. اب چودھری عبد الرحمان جو ہے جس نے یہ سارا اس کا ماسٹر مائنڈ جو ہے, وہ کہتا ہے میں نے بڑے مدرسے بنائے ہیں, میں غریب اور یتیم بچیوں کی مدد کرتا ہوں. تو پھر بھائی تو اپنا نام سلطانہ ڈاکو رکھ. سلطانہ ڈاکو بھی تو یہی کام کرتا تھا نا. پھر اپنا نام بھائی آپ چودھری عبد الرحمان نہ رکھے, اپنا نام سلطانہ ڈاکو رکھیں. تو یہ کوئی بات نہیں ہے کہ ادھر آپ عوام کا پیسہ لوٹیں, ادھر جا کے مدرسہ کھول دیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی ان سے حساب لے گا. گزارش یہ کرنا کہ چلو یہ تو گھوری ٹاؤن ہے, اور اس تو علاوہ بھی کئی سوسائٹیاں جناب جڑی اسلام آباد دی حدود 138 ہاؤسنگ سوسائٹیاں اسلام آباد کی حدود میں, اور 100 سے زیادہ کرپٹ ہیں, 100 سے زیادہ عوام کے پیسے لوٹ چکی ہیں. سپریم کورٹ نے کے حکم پہ ان کا آڈٹ ہوا تھا اور یہ عوام کے اربوں نہیں کھربوں روپیہ لوٹ چکے ہیں. سپریم کورٹ کی اپنی سپریم کورٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, وہ اس میں بڑی وارداتیں ہیں. ہاں آپ کرتے رہتے ہیں نا پروگرام, میں دیکھتا رہتا ہوں. اس میں بڑی بڑی وارداتیں ہیں. قومی اسمبلی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, اس میں ایم این ایز قومی اسمبلی کے جو ملازمین تھے ان کے سب پیسے جمع پونجی روڑ گئی. سینٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, وہاں سینیٹر اور ان کے جو ملازمین ہیں ان کے پیسے سب ضائع ہو گئے. بھائی جان یہاں تو جس کو آپ ہاتھ لگائیں گے جڑا کپو لال ہے. بہت شکریہ جناب شمشاد ماگر صاحب. لیکن گزارش یہ کہ میرا خیال ہے کہ جس طرح یہ ہاتھ پایا ہے نا اسلام آباد کے ایریے جتنی بھی کون سادہ لوگ تو وہیں فیل گرنے بڑے جناب انہوں نے پوسٹ سارا کچھ چھاپیا ہوا ہوتا ہے, لیکن یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ سردار آصف صاحب اب زیادہ دیر اس سیٹ پہ نہیں رہیں گے, انہوں نے مافیا کو چھیڑا ہے. ہاں یہ بات تو ہے بالکل, اس سے تو اتفاق میں بھی کرتا ہوں. لیکن چلو چڑی دا بھی اللہ ہوتا ہے تو باز دا بھی اللہ ہے, لیکن چلو اس نے اگر ایمانداری قائم ہے تو اسی تو انہوں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھنا, اللہ سونے دے حوالے.